جی फासहाबुल मैमनति मा असहाबुल मैमना, दाएं हाथ वाले कितने ही बेहतरीन हैं दाएं हाथ वाले। वह असहाबुल मशअमा मा असहाबुल मशअमा, बाएं हाथ वाले कितने ही बुरे हैं बाएं हाथ वाले। वह साबिक़ून साबिक़ून, और सबकत करने वालों की तो क्या ही बात है, यही लोग मुक़र्रबीन हैं, नेमतों के बागात में होंगे। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व क़लीलुम मिनल आखिरीन। इस जुमले की मैं वजाहत अर्ज कर रहा था, तो अब रकू के आखिर में करता हूँ इंशाअल्लाह। एक बड़ी जमात पहलों में से और एक छोटी जमात आने वालों में से, आला सुरुर मौजूना, जो सोने की तारों से बुने हुए तख्तों पर बैठे होंगे। सुरुर तख्त, और मौजूना सोने की तारों से, यानी बड़े ही खूबसूरत। उन्हें बनाने के लिए जो मटेरियल इस्तेमाल हुआ होगा, जैसे हमारे यहाँ कील वगैरह होते हैं, कोई मेज़ या डेस्क या तख्त बनाने के लिए, तो उन पर जो मटेरियल इस्तेमाल किया जाएगा वो सोने की तारों का होगा। मुत्तकीन अलैहा मुतकाबिलीन, उस पर वो टेक लगा कर आमने सामने बैठे होंगे, उन पर चक्कर लगाएंगे। विल्दान मुखल्लदून, हमेशा रहने वाले बच्चे। बिअकवाब व अबारीक व कअसिम मिन माइन, और क्या लेकर आएंगे उनके पास प्याले होंगे, अबारीक और जग होंगे, और छलकते हुए जाम वाले गिलास होंगे। ला युसद्दाउन अन्हा, लेकिन ये शराब पीने से ना तो वो बहकेंगे शराब पीकर, और ना ही इससे वो वला युनजिफून, ना होश खोएंगे। ना तो सर में कोई दर्द होगा, ना कोई परेशानी होगी, यानी दुनिया की शराब से यकसर मुख्तलिफ होगा। वफा की हतीम मिम्मा यतखयरून, और फल होंगे उसमें से जिसे वो चुनेंगे, यानी जो भी लेना चाहें आसानी से ले सकेंगे, किसी से मांगना भी नहीं पड़ेगा, तोड़ना भी नहीं पड़ेगा। और परिंदों का गोश्त होगा उसमें से जो वो चाहेंगे। इसके साथ साथ वह हूर नईन, बड़ी बड़ी आंखों वाली। ये बड़ी आंखें कोई बदसूरती के लिए नहीं होगी, दुनिया में भी खूबसूरती समझी जाती है, तो बड़ी बड़ी आंखों वाले हूरें होंगी ऐसी। कामसाल लुअलुइल मकनून, जैसे वो छुपा कर रखे हुए मोती हों, ऐसे होंगे। ये बदला है उन अमाल का जो वो किया करते थे। ला यस्माउना फीहा लगवन वला तासीमा, और जन्नत में वो नहीं सुनेंगे ना कोई फजूल बात और ना ही कोई गुनाह की बात, मगर कौल होगा हर तरफ सलाम सलाम। ये तो हो गए साबिकीन। और असहाबुल यमीन, दाएं हाथ वाले कितने ही बेहतरीन हैं दाएं हाथ वाले। फी सिदरी मखजूद व तलहिम मंजूद, जो बगैर कांटे वाले बेरी के दरख्तों में होंगे। सिदरतुल मुंतहा में आप पढ़ चुके हैं ये लफ्ज़, बेरी का दरख्त। और मखजूद यानी जो कांटेदार नहीं होगा। व तलहिम मंजूद, और केले होंगे तह बतह। व ज़िल्ल ममदूद, और साया होगा एक तवील लंबा। व माइन मस्कूब, और बहता हुआ पानी होगा। व फाकिहतिन कसीरा, और बहुत से मेवाजात होंगे। दुनिया में दो ही हमें अंदेशे होते हैं कि हमें ये खाने से कोई मना ना कर दे, और दूसरा अंदेशा ये होता है कि ख़त्म ना हो जाए। तो जन्नत की ये चीज़ें ला मक़तूअतिन वला ममनुआ, ना तो ख़त्म होने वाली होंगी और ना ही कोई रोक टोक होगी। और फुरुशिम मरफूआ, और बुलंद बिस्तर होंगे। इन्ना अंशाअनाहुन्ना इंशाअ, पहले फिराश की बात की और अब साहिब फिराश। यकीनन हमने उन औरतों को एक ख़ास उठान पर उठाया है। और फजअलनाहुन्ना अबकारा, और हमने उनको बाकिरा यानी कवारियाँ बनाया है। औरुबन, हम उमर और मोहब्बत करने वाली बनाया है। औरूब का माना मोहब्बत करने वाली, अतराबा इसका माना हम उमर। और ये किसके लिए होंगी? लिए अस्हाबिल यमीन, दाएं हाथ वालों के लिए।
بعض یہاں دائیں مفسرین، ہاتھ سے جی مراد جی ہے، جی دائیں ہاتھ والوں سے مراد ہے کہ جن کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں ہوگا۔ جی جی، جن کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا۔ میں یہ عرض کرنے لگا تھا کہ یہ جو انا انشانا ہننا میں ذکر کیا ہے، بعض نے تو کہا کہ پیچھے جو حوروں کا ذکر تھا وہی مراد ہے، اور بعض مفسرین نے کہا کہ نہیں، اس سے مراد خواتین ہے، نیک خواتین۔ اور اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا لطیف اشارہ کیا ہے خواتین کے پردے کی طرف، کہ ان کا ذکر ہی نہیں کیا، بس ضمیریں لوٹا دی۔ حالانکہ آپ جانتے ہیں ضمیر کے لوٹانے کے لیے پہلے اس کا تذکرہ ضروری ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں اشارہ دیا خواتین کو خاص کر، کہ ان کا نام تک یعنی بیان لفظ بھی ذکر نہیں کیا، اور صرف اشارتاً ان کا ذکر کر دیا کہ جنت میں حوریں تو ہوں گی، نیک سیرت اور نیک صورت خواتین بھی ہوں گی۔ سلۃ من الاولین و سلۃ من الاخرین، ایک بڑی جماعت پہلوں میں سے اور ایک بڑی جماعت آنے والوں میں سے۔ اب یہاں میں اس لفظ کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں جو پہلے میں نے عرض کیا ہے، کہ جب سابقین کا ذکر تھا تو سلۃ من الاولین و سلۃ و قلیل من الاخرین، اور یہاں ہے سلۃ من الاولین و سلۃ من الاخرین، تو اس میں بعض نے انبیاء کے حوالے سے تقسیم کی ہے کہ سابقین کا تعلق انبیاء سے ہے، تو پہلے زمانے میں ظاہر انبیاء زیادہ گزرے ہیں، تو اس لیے کہا سلۃ من الاولین، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو ظاہر ہے وہ آخری پیغمبر ہیں، تو اس لیے وقلیل من الاخرین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں ذکر کیا گیا۔ اور دائیں ہاتھ والے پہلے زمانے میں بھی انبیاء کے بہت زیادہ تھے، اور نبی کی امت میں بھی بہت زیادہ ہیں، تو اس لیے دونوں سلۃ من الاولین و سلۃ من الاخرین۔ بعض نے یوں تقسیم کیا ہے، اور بعض نے اسے تقسیم کیا ہے مومنین کے اعتبار سے، کہ نہیں، پہلے زمانے میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک تو ظاہر یہ تعداد زیادہ بنتی ہے، وہ کئی امتیں ہیں، کئی جماعتیں ہیں، کئی 1.25 پیغمبر ہیں، اور پھر ان کے متبعین بھی ہیں، تو اس لیے کہا سلۃ من الاولین۔ اس صورت میں سابقین کا تعلق صرف انبیاء سے نہیں ہے، عوام الناس سے بھی ہے، لیکن نبی کی امت میں اس میں کم ہوں گے کیونکہ تعداد بنسبت اس کے کم ہے۔ یوں بعض حضرات نے تقسیم کی ہے۔ بعض نے کہا کہ بھئی پہلے امتوں کا یہاں تعلق ہی نہیں ہے، یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی بات ہو رہی ہے، لہٰذا سابقین کے بارے میں جو کہا سلۃ من الاولین، تو یہ خیر القرون کے زمانے کے لوگ ہیں، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، کہ بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، پھر ان لوگوں کا جو ان کے بعد ہیں، پھر ان کا جو ان کے بعد ہیں، تو اس لیے کہا سلۃ من الاولین، ایک بڑی جماعت پہلوں میں سے، یعنی صحابہ، تابعین، اس زمانے میں زیادہ لوگ راہ حق پر تھے، اور وقلیل من الاخرین، آنے والے زمانے میں ظاہر سابقین کم ہوں گے۔ اسی تیسرے معنی کے اعتبار سے میں نے کہا تھا کہ اللہ تعالی ہم سب کو سابقین میں سے بنائے۔ اور یہاں کہا سلۃ من الاولین و سلۃ من الاخرین، تو ظاہر ہے صحابہ کے دور میں بھی اصحاب الیمین کافی زیادہ تھے، اور آنے والے زمانے میں بھی زیادہ ہیں، اس لیے یہاں دونوں مقام پر سلۃ کا لفظ ذکر فرمایا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اصحاب الیمین یا سابقین میں شمار فرمائے۔ آمین۔